दोस्तों अदावर से मैं हूँ तलत गिल और आज आपकी खिदमत में अपना एक और कॉलम लेकर हाजिर हुई हूँ जो कि पंजाब में होने वाले एक इंतहाई इंदोनाक वाक़े से मुताल्लिक़ है। इससे पहले कि मैं अपना कॉलम शुरू करूँ, आपसे गुजारिश है मेरा चैनल पावर वॉइस ऑफ लंदन ज़रूर सब्सक्राइब करें, उस पर जो बेल का आइकॉन बना है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो टाइम पर मौसूल हो सके। मेरा आज का ये कॉलम हस्ब मामूल ख़वातीन पर तशद्दुद के बारे में है और फिर शाही निज़ाम से मुताल्लिक़ है। इसके ऊपर मेरा कॉलम भी अखबार में छप चुका है, लेकिन मैं इसकी वीडियो काफ़ी लेट अपलोड कर रही हूँ। इस वाक़े को कम बेश 1-1.5 हफ्ता हो चुका है। कुछ रोज़ कबल एक मरतबा फिर ससुराल वालों के हाथों एक जवां उम्र बहू सूली पर चढ़ गई। इस इंदोनाक वाक़े का सबसे अलमनाक पहलू ये था कि बहू ज़ोहरा कदीर को उसकी सगी खाला और सास और नंदों ने अपनी अदावत, नफ़रत और हसरत के सबब मौत की नींद सुला दिया, जबकि वो 7 माह की हामला थी। जिस कदर बेरहमी से उस बच्ची को कत्ल किया गया, मैं उसकी तफसीलात यहाँ बयान नहीं कर सकती। आप सोशल मीडिया पे और अखबार में उसकी तफसील देख सकते हैं। गो ये इन सारे मुलजमान को गिरफ्तार भी कर लिया गया है, मगर पंजाब के इलाके डस्का में होने वाला ये वाक़या एक मरतबा फिर हमारे माशरे पर एक बदनुमा दाग लगा गया है। ज़ोहरा कदीर के बारे में पढ़ते हुए एक जुमला बड़ी तवातुर से मेरी नज़रों से गुजरा कि औरत ही औरत की दुश्मन है। बज़ाहिर हमें ये कहना बड़ा आसान लगता है कि इसके पीछे मगर इसके पीछे भी पिदरसरी निज़ाम की कड़ी जड़ी है, क्योंकि हमारे माशरे में ख़वातीन या लड़कियों की परवरिश ऐसे ही की जाती है कि उसका वजूद मर्द का मरगूने मिन्नत है और मर्द के बगैर उसकी माशरे में कोई हैसियत नहीं है। मर्द ने अपनी बालादस्ती के लिए ख़वातीन को समाजी, मजहबी, तालीमी और माशी लिहाज से आगे बढ़ने ही नहीं दिया। इसलिए उसको हमेशा ये बावर करवाया जाता है कि तुम्हारा बाप, तुम्हारा भाई, तुम्हारा बेटा और तुम्हारा शौहर ही तुम्हारा सहारा है, इसके बगैर तुम कुछ नहीं कर सकती हो। इसीलिए इन रिश्तों से जुड़े तहफ़्फ़ुज़ात ख़वातीन को ख़वातीन ही के ख़िलाफ़ कुछ न कुछ करने पर उकसाते हैं। एक माँ को हमेशा अपनी बेटे का सहारा चाहिए होता है, क्योंकि वो माशी तौर पर उस पर इन्हिसार करती है। एक बीवी हमेशा अपने शौहर पर ही इन्हिसार करेगी, क्योंकि वो घर से बाहर निकलकर उसके हम पल्ला मशक्क़त नहीं कर सकती। इसी तरह एक बेटी हमेशा अपने बाप के ज़ेर किफ़ालत रहती है, क्योंकि हमारा माशरा ख़वातीन की तालीम और माशी खुद मुख्तारी के ख़िलाफ़ है। दरअसल पिदरशाही निज़ाम की शुरुआत मर्दों ने ख़वातीन को अपने ताबा रखने के लिए ही की। ये ताबेदारी सिर्फ जिस्मानी नहीं बल्कि दिमागी तौर पे भी ख़वातीन के जहन को मफलूज कर देती है। उस दौर में भी जब मिल्कियत का तस्वुर जोर पकड़ रहा था, ज़मीन और मवेशियों की मिल्कियत का चक्कर जो चला वो आज तक नहीं रुक सका। अब हमारे जैसे माशरों में ये निज़ाम से ज़्यादा एक सोच बन चुकी है, जो सिर्फ मर्दों की नहीं ख़वातीन में भी सरायत कर चुकी है। पिदरसरी निज़ाम की जब जब मुखालफत की जाती है तो मर्द हज़रात बड़े धड़ल्ले से फरमाते हैं कि औरत ही औरत की दुश्मन है। ये दरअसल उनके अपने जालिमाना रवैयों से चश्मपोशी करने की एक कोशिश होती है। मैं अगर मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम में होने वाले तशद्दुद की बात करूं तो इसमें बेटे की पुश्तपनाही करने वालों में माँ का किरदार सबसे अहम होता है, लेकिन हमारा कानून अभी तक असल मुजरिम को सज़ा देने में नाकाम नज़र आता है। यानी जो अफराद मुजरिम को ऐसे जुर्म पर उकसाते हैं, उन्हें सज़ा देने का कोई निज़ाम मौजूद ही नहीं है। कुछ अर्सा पहले होने वाला एक वाक़या सना ज़हरा का जो हुआ था, उसके कत्ल या जो खुदकशी थी उसके पीछे भी कुछ ऐसे ही अवामिल कार फरमा थे। दूसरी तरफ एक लड़की जो पैदाइश के वक्त से ही बोझ की शक्ल में परवान चढ़ती है, कम उम्री में ही उसे पराई अमानत कहकर उस पर तालीम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और खुद मुख्तार होने की सलाहियत को पहले ही गहरी नींद सुला दिया जाता है।
وہ اپنے ہی گھر کو میکا اور سسرال کو اپنا گھر سمجھتی ہے، اور پھر والدین کی نصیحت کہ سسرال سے تمہارا جنازہ ہی نکلنا چاہیے، یعنی شادی کے بعد جینا مرنا اور سسرال سے وابستہ کر دینا ایک لڑکی کو کس قدر غیر محفوظ بنا دیتا ہے۔ اس کا احساس والدین کو بہت بعد میں ہوتا ہے، جب وہ سسرال والوں کے تشدد کے نتیجے میں ذہنی مریض بن جاتی ہے یا پھر جان سے جاتی ہے یا خودکشی کر لیتی ہے، جیسے ثنا زہرا اور زورا قدیر کے کیس میں ہوا۔ اگر ہم اس کیس سے ہٹ کر شادی شدہ خواتین پر جنسی تشدد کی بات کریں تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ آخر خواتین پر جنسی تشدد کے پیچھے کیا سوچ پوشیدہ ہے۔ میں نے اس سلسلے میں اپنی ایک دوست سے مدد لی جو کہ ذہنی امراض کی ماہر ہے۔ ان کے مطابق جارحیت پسند ذہن یا مزاج کے حامل افراد ہمیشہ کمزور کو نشانہ بناتے ہیں، اسی لیے خواتین ایسے مردوں کا نشانہ بنتی ہیں۔ دوسری طرف اگر مرد معاشی طور پر کمزور اور پسماندہ ہو تو ذہنی پریشانیاں جنم لیتی ہیں۔ ایسی صورت میں جارحیت اور زیادہ بڑھتی ہے، یا وہ شدید مایوسی کا شکار ہوتا ہے، اور ایک طرف شدید جو مایوسی کا شکار والے افراد ہیں وہ ڈپریشن کی طرف چلے جاتے ہیں، جبکہ جارحیت کا رجحان رکھنے والے مرد تشدد کا راستہ اختیار کرتے ہیں۔ مگر میرا سوال یہ تھا کہ معاشرے میں صرف پسماندہ یا غریب طبقے میں ہی گھریلو تشدد جو ہے میں ملوث نہیں ہے، بلکہ اپر کلاس یا عمرہ طبقے میں بھی گھریلو تشدد کے واضح ہمیں نشانات نظر آتے ہیں۔ نور مقدم، سائرہ انعام، ثانیہ زہرا، فلم سٹار نرگس وغیرہ کے ساتھ گھریلو تشدد میں کہیں بھی معاشی بدحالی ملوث نہیں تھی۔ جب تک ہمارے ملک میں صنفی عدم مساوات ہے اور معاشرے میں مردوں کے مقابلے میں خواتین کو سماجی اور ثقافتی طور پر کمتر سمجھنے کی پدرشاہی سوچ موجود ہے، خواتین پر تشدد کے رجحان کی روک تھام نہیں ہوگی۔ خواتین کی اکثریت گھر کے اندر ہو یا باہر با اختیار نہیں بن سکی کیونکہ ان کی شناخت مرد سے جڑی ہے۔ دوسری طرف کچھ خواتین تشدد کو ذہنی طور پر تسلیم کر لیتی ہیں، جبکہ کچھ خواتین مذہبی حوالوں سے سوچتی ہیں کہ مار کٹائی شوہر کا حق ہے، کیونکہ مذہبی کتابوں میں اس کی اجازت بھی دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ اکثر خواتین اپنے کیس عدالت میں نہیں لے کر جانا چاہتی، کیونکہ انہیں یہ ڈر بھی ہوتا ہے کہ شوہر اگر جیل چلا گیا تو ان کا مستقبل کیا ہوگا۔ اگر کوئی ہمت کر کے عدالت تک پہنچ بھی جائے تو پاکستان میں خواتین کے خلاف جرائم کرنے والے عدالتوں سے بآسانی چھوٹ جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ گاؤں اور دیہات میں خواتین کے خلاف اکثر جرائم کا فیصلہ جرگہ یا پنچایت کرتی ہے، اور اس میں ہمیشہ خواتین ہی کو مورد الزام ٹھہرایا جاتا ہے۔ اس لیے یہ بات تو طے ہے کہ پاکستانی معاشرہ صرف مردوں کا معاشرہ ہے، جہاں جرم کرنے والے بھی مرد، تھانوں میں رپورٹ درج کرنے والے بھی مرد، عدالتوں میں بھی مرد، اور عدالتوں میں تو مرد اہلکاروں کی شرح بھی سب سے زیادہ ہے۔ ایسے میں خواتین کو انصاف کہاں ملے گا؟ ہم نے ایسے کیسز بھی دیکھے جس میں زیادتی کا شکار خواتین تھانوں میں جا کر مزید زیادتی کا شکار ہو جاتی ہیں۔ جب تک خواتین کو تعلیم اور اختیارات دے کر ان کے ساتھ مساوی سلوک نہیں کیا جائے گا، یہ جرائم ایسے ہی بڑھتے رہیں گے۔ خواتین پر تشدد کی روک تھام کے لیے قوانین پر عمل درآمد اور پولیس کی استحکام کو بڑھانے کی اشد ضرورت ہے۔ میڈیا اس سلسلے میں بہت مثبت کردار ادا کر سکتا ہے اگر وہ کرنا چاہے۔ تو دوستو، ہمیں اپنے اس عمومی جو ہمارا ایک رویہ ہے بیٹیوں کے متعلق، ہمیں اس کو تبدیل کرنے کی سخت ضرورت ہے۔ یہ جو ماں باپ بیٹی کو رخصت کرتے وقت کہتے ہیں نا کہ تم ہمارا جنازہ ہی نکلے اور تمہارا جینا مرنا شوہر کے ساتھ ہے، خدا کے لیے اس سوچ کو نہ پنپنے دیں، اس سوچ کو اپنی بیٹیوں کے ذہنوں میں نہ ڈالیں، اور وہ اپنے ماں باپ کی عزت کی خاطر شوہروں سے نہ پٹتی رہیں۔ آپ اپنی بیٹیوں کو اپنا تحفظ دیں، ان کو
ان کے اندر خود اعتمادی پیدا کریں، ان کو برابری کی سطح پہ لانے کی کوشش کریں، جبھی یہ معاشرہ آگے ایک بہتر اور متوازن معاشرہ بن سکتا ہے۔ بہت شکریہ۔